वफाकी हुकूमत ने माली साल 2026-27 का 18,000 अरब रुपए से ज़ायद का बजट पेश कर दिया है। इस बजट को लेकर किस हद तक आवाम को रिलीफ मिलेगा और किस हद तक ताजर कम्युनिटी को, ताजरों को रिलीफ मिल सकता है, इसी हवाले से आज का हमारा स्पेशल प्रोग्राम कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ से है। कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ के ताजरों की राय, मुतालबात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है और कराची से एक बड़ा रेवेन्यू कौमी रेवेन्यू में जमा होता है। इसी हवाले से कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ताजरों से हम बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि इस बजट में वो अपने लिए क्या खुशखबरी देख रहे हैं और क्या चैलेंजेस देख रहे हैं। इस बजट में कुछ शोबाजात में टैक्स कम किया गया है और कुछ शोबाजात में टैक्स को बढ़ाया गया है। जहां कम किया गया है उनमें से सैलरीड क्लास के ऊपर एक बड़ा बर्डन था टैक्स का, जो कि तनख्वाहदार तबका था, उसके ऊपर डायरेक्ट उसकी तनख्वाह आने से पहले टैक्स काट लिया जाता है। कुछ स्लैब्स के ऊपर इस माली साल बजट में उस टैक्स की शरह को कम किया गया है। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन का शोबा हमने देखा है कि गुज़िश्ता कई सालों से बिल्कुल वो जमा हुआ था, रुका हुआ था, तो कंस्ट्रक्शन के शोबे के ऊपर भी टैक्स को कम किया गया है। इसके अलावा बड़ी कंपनीज, बड़ा मुनाफा कमाने वाले ग्रुप्स के ऊपर एक सुपर टैक्स आयद किया जाता था, उस सुपर टैक्स को भी इस बजट में कम किया गया है। इन सारे जो रिलीफ दिए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से और कुछ जगहों पर टैक्स को बढ़ाया गया है। फॉर एग्जांपल जो इलेक्ट्रिक व्हीकल जिसकी मालियत 2 करोड़ से ज़ायद होगी और वो गाड़ियां जो 2000 सीसी से 3000 सीसी तक हैं, उनके ऊपर भी जो फेडरल एक्साइज ड्यूटी है उसको बढ़ाया गया है। लेकिन अलबत्ता जो इलेक्ट्रिक बाइक्स, रिक्शे, बसें और गाड़ियां हैं उनके ऊपर जो टैक्स पहले से अप्लाई हो रहा था वही शरह बरकरार रहेगी, यानी जो इलेक्ट्रिक बाइक्स, रिक्शे हैं वो मज़ीद महंगे नहीं होंगे। इन सारे जो टैक्स के हवाले से इक़दामात किए गए हैं बजट में, जो कुछ आया है, कराची की ताजर कम्युनिटी क्या देखती है, क्या समझती है, हमारे साथ आगे प्रोग्राम में मौजूद होंगे जो कि रज़ा साहब प्रेसिडेंट ऑफ कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़, ज़ुबैर मोतीवाला साहब कराची के ताजर लीडर हैं, और इसके अलावा जावेद बिलवानी साहब। इन सब से जानेंगे कि वो इस बजट को किस नज़र से देख रहे हैं, कैसे देख रहे हैं, और ये बजट क्या अवाम दोस्त और ताजर दोस्त है या नहीं। हमारे साथ चलिए। हमारे साथ मौजूद है जनाब रज़ा साहब। रज़ा भाई, बहुत शुक्रिया। और बजट पेश हो चुका है, आपने भी स्पीच सुनी होगी वज़ीर ख़ज़ाना साहब की। आप क्या समझते हैं कि जो रिलीफ़ दिया गया है, बिलखसूस जहाँ जहाँ रिलीफ़ की बातें की गई हैं, और इसके अलावा कि आपने भी कुछ मुतालबात किए होंगे, कराची चैम्बर्स के भी मुतालबात होंगे, कराची की ताजिर कम्युनिटी के भी मुतालबात होंगे, तो उनको किस हद तक जो है वो माना गया है या कोई रिव्यू किया गया है? जी अस्सलाम वालेकुम। देखिए जी, बजट में जो इस वक्त बिजनेसमैन का या कराची चैम्बर का जो मौक़िफ़ है, ये काफ़ी मिक्स्ड बजट है। इसमें चंद चीज़ें बहुत पॉजिटिव हैं जिनका आपने भी जिक्र किया। सैलरी क्लास पे टैक्स कम होना, 400 से ज़्यादा इंपोर्ट लाइंस पे कस्टम टैरिफ जो है वो कम होना, और दूसरी इन्होंने जो चीज़ें, जो एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ की जो बात हो रही थी ना, एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ हमको कोई ख़ास इसमें नज़र नहीं आई। इन्होंने कहा कि जी हमने वो जो इनकम टैक्स है एक्सपोर्ट का वो 2% से घटा के 1.25 कर दिया है, लेकिन इसमें समझने की चीज़ ये है कि वो 2% में 1% होता था मिनिमम टैक्स और 1% होता था एडवांस टैक्स, जो कि एडजस्टेबल होता था। अब इन्होंने एडवांस टैक्स तो हटा दिया, लेकिन जो मिनिमम टैक्स है उसको उन्होंने 1% से बढ़ा के 1.25% कर दिया। तो आप ये समझें कि जो वज़ीर ख़ज़ाना साहब कह रहे थे कि हमने 0.25 एक्सपोर्ट डेवलपमेंट सरचार्ज या एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फ़ंड ख़त्म किया था, वो समझ लें एक तरह से वापस ही एक्सपोर्टर पे नाफिज हो गया है। तो हमें एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ की कोई बात नज़र नहीं आई। दूसरा देखें, मुल्की मईशत इंडस्ट्री से चलती है। इंडस्ट्री का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यूटिलिटीज़ का एक्सपेंसिव होना। इन्होंने बजट में बात तो की है कि उस पर कुछ इनका लाए अमल चल रहा है, लेकिन उसकी डिटेल्स मौजूद नहीं है कि किस तरह ये इंडस्ट्री को फैसिलिटेट करेंगे कि वो इंटरनेशनली कंपेटिटिव हो सके। देखिए, इंडस्ट्री अगर इंटरनेशनली कंपेटिटिव होगी, इंडस्ट्री चलेगी, अपनी कैपेसिटी या उसके ऊपर चलेगी, तो उससे एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट होगी, उससे एक्सपोर्ट्स भी बढ़ेंगी। जब तक इस मुल्क की एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकती, तब तक हम ना IMF से बाहर निकल सकते हैं, ना हम एक
جو ہم ایک ICU سے اسٹیبلٹی کی طرف آئے ہیں, اسٹیبلٹی سے گروتھ کا جو ہمارا سفر ہے وہ بغیر ایکسپورٹس کے پاسبل نہیں ہے. اچھا رضا بھائی, آپ بھی ایکسپورٹ کے بزنس سے وابستہ ہیں, تو ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے, ظاہر ایکسپورٹ ہوگی تو تبھی جب ایکسپورٹ ہوگی, اس سے مراد ہے کہ یہاں پر کارخانے لگیں گے, فیکٹریز لگیں گی, ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے اس بجٹ میں آپ کو کچھ نظر آیا؟ جیسا میں نے کہا, دیکھیں جی, ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے دیکھیں ہماری لارجسٹ ایکسپورٹ پاکستان کی ٹیکسٹائلز ہے. اس وقت اس کے لیے جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ کاسٹ آف انرجی ہے. تو جب تک اس کی کاسٹ آف پروڈکشن یا کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کم نہیں کی جائے گی, تب تک وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہمارے کمپیٹیٹر سے کمپیٹ نہیں کر سکتی ہے. اگر وہ کمپیٹ نہیں کریں گے تو ایکسپورٹ کیسے بڑھ سکتی ہے؟ پھر دوسری ہماری بڑی ایکسپورٹ جو ہے وہ IT کی ہے. یہ بہت خوش آئین بات ہے کہ IT کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے, اس کو مزید فروغ دینا چاہیے. اس کو فروغ دینے کے لیے واحد سیکٹر جس کے ایکسپورٹ کو فروغ دینے کے لیے فائنانس منسٹر صاحب نے بات کی وہ IT تھا. ہم اس کو بہت خوش آئین سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس پہ جو فائنل ٹیکس تھا اس کو مزید 3 سال کے لیے ایکسٹینڈ کیا. پھر ایگریکلچر آ جاتا ہے. دیکھیں, ایگریکلچر کی ایکسپورٹ صرف تب بڑھ سکتی ہے جب آپ کی ایگریکلچر پریکٹسز چینج ہو, جب آپ اپنی ییلڈز بڑھائیں, جب آپ اپنی ییلڈ پر ہیکٹر بڑھائیں, جب آپ آٹومیشن کی طرف جائیں, جب آپ مزید ایڈوانس ٹیکنالوجی اپنے ایگریکلچر میں یوز کریں, تب آپ کی ایگریکلچر کی ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے. یہی چند شعبات ہیں اس میں. جیسا میں نے کہا, سوائے IT کے سیکٹر کے علاوہ کسی اور سیکٹر میں ہمیں ابھی تک ڈیٹیل ڈاکومنٹ آنے تک ہم اس کو حتمی نہیں کہہ سکتے, لیکن ابھی تک ان کی اسپیچ سے ہمیں کچھ ایسا نظر نہیں آیا کہ ایکسپورٹ کی دوسری انڈسٹریز کو فروغ ملے گا. جو بڑے بڑے مطالبات تھے, کیا وہ مانے گئے ہیں, اور آپ کی طرف سے کیا مطالبات تھے وفاقی حکومت کو اس بجٹ میں؟ دیکھیں جی, ہمارا ایک مطالبہ تھا کہ ایکسپورٹر کو فائنل ٹیکس رجیم میں لایا جائے. انہوں نے اس کو پوری طرح اکوموڈیٹ نہیں کیا. دوسرا ہمارا مطالبہ سپر ٹیکس ختم کرنے کا تھا, جو انہوں نے ڈیفینیٹلی اس کو ایکسیپٹ کیا. پھر ہمارا بڑا مطالبہ سیلری کلاس کے لیے ریلیف تھا, اس کو بھی انہوں نے کچھ حد تک ایکسیپٹ کیا. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ انہوں نے 20 لاکھ سے اوپر والے پہ تو کر دیا ہے, لیکن نیچے والے سلیبس کو انہوں نے کس طرح کیا ہے, منیمم ٹیکسیبل سیلری کی لمٹ کیا رکھی ہے. اگر آپ منیمم سیلری کی جو لمٹ ہے وہ بڑھاتے ہو تو آپ کو ٹیکسیبل سلیب بھی بڑھانا چاہیے کہ منیمم ٹیکسیشن کتنے پہ شروع ہوگی. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ڈاکومنٹ آنے کے بعد ہی پتہ چلے گا, ڈیٹیل ڈاکومنٹ کے بعد, کہ اس میں ایکچولی کیا ہوا ہے. ہماری چند امپورٹ لائنز پہ کسٹم ڈیوٹی اور ایڈیشنل کسٹم ڈیوٹی کم کرنے کی بھی مطالبات تھے, وہ بھی لگ رہا ہے جیسے پورے ہوئے, لیکن جب تک ان 400 آئٹمس کی ڈیٹیل نہ آئے تب تک ہم اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتے. اچھا, جو وفاقی وزیر خزانہ کہہ رہے تھے کہ کوشش انہوں نے کی ہے کہ امپورٹر کے درمیان یا ٹیکس پیئر اور کسٹم آفیسرز کے درمیان, جو ریونیو آفیسر ہے اس کے درمیان کم سے کم جو ہے وہ رابطہ ہو, کم سے کم انٹریکشن ہو. تو کیا آپ سمجھ رہے ہیں کہ ایک اس سے پہلے فیصلہ سسٹم بھی جو ہے وہ بنایا گیا تھا, تو اس کے کوئی فائدے حاصل ہوں گے؟ دیکھیں جی, ابھی تو لائک آئی سیڈ اس کی موڈیلٹیز پوری سامنے نہیں آئی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اس میں FBR کے آفیسر کا کوئی انپٹ نہیں ہے. پہلے تو یہ چیز سمجھنے کی چیز ہے, FBR بھی ڈیٹا ڈالے گا اور اس کو ٹیکس پیئر کے ڈیٹا سے کمپیئر کیا جائے گا. ہم یہ کہتے ہیں کہ منیمم ہیومن انٹریکشن ہونا چاہیے وتھ اے گڈ سسٹم, اور جو بھی آٹومیشن کی طرف سسٹم جائے گا وہ بہتری کی طرف آئے گا. ہم ہر قسم کے آٹومیشن سسٹم کو پروموٹ کرتے ہیں, لیکن جب تک اس کی موڈالٹیز پوری سامنے نہیں آ جاتی, کیا یہ کامیاب ہوگا نہیں ہوگا, اچھا ہے نہیں ہے, اس پہ موڈالٹیز آنے کے بعد ہی کامنٹ کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ رضا بھائی, بتا رہے تھے کہ کس حد تک ان کو تحفظات اور کس حد تک وفاقی بجٹ کے اندر ان کے مطالبات کو مانا گیا ہے. ابھی ہم ایک بریک پر چلتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, تو ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمارے ساتھ کراچی کے دیگر تاجر رہنما موجود ہوں گے, جن میں زبیر موتی والا ہیں, جاوید بلوانی صاحب, اور ان سے جانیں گے کہ کراچی کی بزنس کمیونٹی اس بجٹ کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہے, اور کیا اس بجٹ کے بعد اب معاشی سرگرمیاں بڑھیں گی, کیا ایکسپورٹ بڑھے گی, کیا سیلریڈ کلاس کے اوپر جو ٹیکس کی شرح کو کم کیا گیا ہے اس سے کس حد تک جو پرچیزنگ پاور ہے اس میں اضافہ ہوگا عام شہریوں میں یا پھر سیلریڈ کلاس میں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.